पाकिस्तान दिस वीक में एक बार फिर आपको खुशामदीद। अफगानिस्तान में तालिबात की आला तालीम पर पाबंदी, कई पाकिस्तानी तालिबात का मुस्तकबिल दांव पर लग गया। अफगानिस्तान में तालीम हासिल करने वाली तालिबात का इस्लामाबाद में एहतजाज, ख़वातीन की आला तालीम के हुसूल पर आयद पाबंदियां हटाने का मुतालबा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अफगानिस्तान तालिबान की जानिब से ख़वातीन पर तालीम हासिल करने पर आयद पाबंदी की वजह से कई पाकिस्तानी तालिबात का मुस्तकबिल भी खतरे में पड़ गया। सूबा खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाली मेडिकल की मुतादिद तालिबात अफगानिस्तान में ज़ेर तालीम थी, जो अब अपने मुस्तकबिल के बारे में फ़िक्रमंद है। तालिबात ने मुतालबा किया है कि अगर तालिबान की पाबंदी ख़त्म नहीं होती तो उन्हें पाकिस्तान की सरकारी यूनिवर्सिटीज़ में तालीम मुकम्मल करने की सहूलत मुहैया की जाए। अफगानिस्तान के मेडिकल कॉलेजेस में ज़ेर तालीम ज़्यादातर पाकिस्तानी तालिबात का ताल्लुक पेशावर, सवात, दीर, बुनेर, सवाबी और नौशहरा से है, जिनमें से कई तालिबात तीसरे, चौथे या पाँचवें सेमेस्टर में थीं और उनके वालिदैन उनकी तालीम पर भारी सरमाया खर्च कर चुके हैं। तालिबात ने अहले खाना और समाजी कारकुनों के हमरा इस्लामाबाद में अफगानिस्तान के सिफारत खाने के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया और ख़वातीन के आला तालीम के हुसूल पर आयद पाबंदी को हटाने का भी मुतालबा किया। एहतजाज में शरीक तालिबात और उनके वालिदैन ने हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया कि अगर अफगान हुक्काम ख़वातीन की तालीम पर आयद पाबंदी ख़त्म नहीं करते तो उन तालिबात को पाकिस्तान के तालीमी इदारों में तालीम जारी रखने की सहूलत फराहम की जाएगी। मुजाहिरीन का कहना था कि अफगानिस्तान में ख़वातीन के आला तालीम पर पाबंदी की वजह से अब मैं वहाँ अपनी तालीम जारी नहीं रख सकती। पाकिस्तान में निजी मेडिकल कॉलेजेस के तालीमी अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए मैंने अफगानिस्तान के मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया था। हम सब बहुत मजबूर होकर यहाँ आए हैं कि हमें प्लीज़ गवर्नमेंट सेक्टर में सीट्स दिए जाएं। हमारी स्ट्रेंथ इतनी नहीं है। हम जो अफ़गानिस्तान में रह रहे हैं वहाँ पर बहुत से मुश्किलात का सामना है हमें। इससे पहले भी तालिबान की हुकूमत आते ही वहाँ पर हमारे बॉम्ब ब्लास्ट, सुसाइडल बॉम्ब्स उससे पहले भी हुए, अभी भी हो रहे हैं। डिफरेंट रहने के मसले, बहुत सारे मसले हैं, वो सब हम फेस कर रहे थे। लेकिन अब तो ये एक इंटरनेशनल इशू बन गया है कि हमें बिल्कुल सपोर्ट नहीं किया जा रहा। एशिया कप का शेड्यूल जारी करने पर कोई ईमेल या फ़ोन नहीं आया। एशिया कप का मेज़बान पाकिस्तान और काम आप कर रहे हैं। नजम सेठी का सेक्रेटरी भारत क्रिकेट बोर्ड को जवाब। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने भी नजम सेठी के बयान पर रद्द अमल दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी ने एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर और सेक्रेटरी भारतीय क्रिकेट बोर्ड जय शाह को टूर्नामेंट का शेड्यूल जारी करने पर तंजिया जवाब दिया है, जबकि एशियन क्रिकेट काउंसिल ने पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी के बयान पर रद्द अमल देते हुए उसे बेबुनियाद करार दे दिया। समाजी राब्ते की साइट ट्विटर पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबराह नजम सेठी ने लिखा कि जय शाह का एक तरफा तौर पर एशियन क्रिकेट काउंसिल के सालाना शेड्यूल का ऐलान करने पर शुक्रिया, खास तौर पर जिस एशिया कप का मेज़बान पाकिस्तान है। जब आप ऐलान कर ही रहे हैं तो पाकिस्तान सुपर लीग का शेड्यूल भी शेयर कर देते, आपके इस अमल को काबिल सताइश तस्वुर किया जाता। दूसरी जानिब एशियन क्रिकेट काउंसिल का कहना है कि हमारे इल्म में ये बात आई है कि नजम सेठी ने एसीसी के सदर पर तबसरा किया, कैलेंडर की तश्कील और ऐलान को एक तरफा करार दिया गया। एसीसी ने कहा कि एशियन क्रिकेट काउंसिल ने जुमेरात को कैलेंडर और पाथवे स्ट्रक्चर का ऐलान किया। एसीसी के मुताबिक कैलेंडर के हवाले इनफरादी तौर पर तमाम शुरा को आगाह कर दिया गया था। एसीसी का कहना है कि कैलेंडर की ईमेल 22 दिसंबर को कर दी गई थी। मेंबर बोर्ड्स की जानिब से रिस्पांस मौसूल हुए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से इस हवाले से तबसरा, तजावीज़ और तरामीम मौसूल नहीं हुई। क़बल अज़ी गुज़िश्ता रोज़ एशिया कप 2023 के शेड्यूल का ऐलान किया गया था, जिसमें पाकिस्तान और भारत को एक ही ग्रुप में रखा गया था। तीसरी टीम क्वालिफायर 1 होगी, जबकि दूसरे ग्रुप में श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान की टीमें शामिल हैं। दूसरी जानिब एशिया कप 2023 की मेज़बानी पाकिस्तान के सुपुर्द की गई है, ताहम भारत अपनी टीम पाकिस्तान भेजने से इनकार कर चुका है। इसलिए तवक्को की जा रही है कि टूर्नामेंट न्यूट्रल वेन्यू पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। वाज़ेह रहे, एसीसी के सदर और सेक्रेटरी बीसीसीआई जय शाह हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी के अहम रहनुमा और मौजूदा वज़ीर आला अमित शाह के बेटे हैं। खुश्क और खनक हवाओं ने कराची का रुख कर लिया। सर्द हवाएं चलने से शहर कायद में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया, जबकि महकमा मौसमियात ने वीकेंड के दौरान मगरबी और बलाई इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का अलर्ट जारी कर दिया। मौसम का मजीद हाल जानेंगे इस रिपोर्ट में।
صوبہ بلوچستان میں سردی کی شدت برقرار ہے۔ دارالحکومت کوئٹہ میں -2 جبکہ قلات اور زیارت میں -7 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ محکمہ موسمیات نے ویکینڈ کے دوران مغربی اور بالائی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا الرٹ جاری کر دیا۔ قلات اور زیارت -7 ڈگری سینٹی گریڈ کے ساتھ سرد ترین علاقے قرار پائے۔ خشک اور خنک ہواؤں نے کراچی کا رخ کر لیا۔ سرد ہوائیں چلنے سے شہر قائد میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان ظاہر کیا ہے۔ شہر میں کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ موسمیاتی تجزیہ کار کے مطابق کراچی میں رواں ہفتے رات کا درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ میں جا سکتا ہے۔ رات میں درجہ حرارت 7 سے 9 اور دن میں 23 سے 26 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ مغربی ہوائیں آج شمالی بلوچستان میں داخل ہوں گی۔ 7 یا 8 جنوری کو ایک اور مغربی ہواؤں کا سسٹم بلوچستان کے راستے ملک میں داخل ہو سکتا ہے۔ 15 جنوری کے بعد سے مغربی ہواؤں کے سسٹم تواتر سے ملک میں داخل ہونے کا امکان ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہوائیں 6 جنوری کو شمالی بلوچستان میں داخل ہوں گی۔ مغربی ہوائیں ویکینڈ کے دوران بالائی علاقوں پر اثر انداز ہوں گی۔ محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی ہے کہ 7 اور 8 جنوری کو کوئٹہ، ڑوب، بارکھان سمیت زیارت، نوکنڈی، دلبدین، ہرنائی اور قلعہ سیف اللہ میں بارش کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ قلعہ عبداللہ، چمن اور پشین میں بھی ہلکی یا درمیانی بارش کی توقع ہے، جبکہ 7 تا 9 جنوری مری، گلیات، کشمیر، گلگت بلتستان میں درمیانی بارش ہوگی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق چترال، سوات، مالاکنڈ، کوہستان اور ایبٹ آباد میں درمیانی بارش ہوگی۔ ویکینڈ کے دوران اسلام آباد، خطہ پوٹوہا، چارسدہ، باجوڑ، کرم، وزیرستان اور کوہاٹ میں بھی ہلکی بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے بتایا کہ بارانی علاقوں میں بارش کھڑی فصلوں کے لیے فائدہ مند ہوگی، جبکہ بارش کے دنوں میں دھند کی شدت کم ہو جائے گی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش سے دن میں درجہ حرارت 5 سے 7 سینٹی گریڈ کم ہو جائے گا۔ پہاڑی علاقوں میں برف باری سے گاڑیوں کی آمد و رفت میں خلل پڑ سکتا ہے، جبکہ گلگت بلتستان اور کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ سے آمد و رفت میں رکاوٹ کا خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ بارش اور برف باری کے دوران متعلقہ محکمے محتاط رہیں۔ کاروبار دنیا سے بھی خبر شامل کر لیتے ہیں۔ کمرشل بینکوں نے صارفین کی بین الاقوامی ادائیگیاں اوپن مارکیٹ ریٹ پر کرنا شروع کر دیں۔ ماہرین نے صورتحال کو مشکل قرار دے دیا۔ اوپن مارکیٹ ریٹ سے سیٹلمنٹ صارفین کے لیے فی ڈالر 38 روپے مہنگا پڑے گا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کمرشل بینکوں نے صارفین کی بین الاقوامی ادائیگیاں اوپن مارکیٹ ریٹ پر کرنا شروع کر دیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بینکوں کی جانب سے جو اعلان کیا گیا یہ بہت مشکل صورتحال ہے۔ ایسے اعلانات پاکستان کے دیوالیہ ہونے کا اشارہ نہیں تو اور کیا ہے۔ بینک کی جانب سے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق کریڈٹ کارڈ پر بیرون ملک ادائیگیاں اب اوپن مارکیٹ ڈالر ریٹ پر ہوں گی۔ بینکوں کی جانب سے کسٹمرز کو مطلع کیا گیا ہے کہ ڈیبٹ کارڈ یا آن لائن طریقوں سے ادائیگیوں کی سیٹلمنٹ اوپن مارکیٹ ریٹ پر ہوگی۔ بینکنگ انڈسٹری ذرائع کے مطابق بینکوں کا انٹر بینک ریٹ کے بجائے اوپن مارکیٹ ریٹ سے سیٹلمنٹ صارفین کے لیے فی ڈالر 38 روپے مہنگا پڑے گا۔ صارفین نے اسٹیٹ بینک سے مطالبہ کیا ہے کہ بینکوں کو انٹر بینک ریٹ سے سیٹلمنٹ کرنے کا پابند کیا جائے۔ انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں 40 روپے فی ڈالر کا فرق ہے۔ انٹر بینک ریٹ سے تقریباً 17.5% پریمیم ہے۔ یہ تباہی کا نسخہ ہے، چاہے وہ برآمدات ہو یا ترسیلات۔ ڈالر میں اضافے کو یقینی طور پر روکا نہیں جائے گا۔ دوسری جانب امریکی ڈالر کی قدر میں تاحال اضافہ جاری ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں پاکستانی روپیہ ناقدری کا شکار ہے۔ آج بھی کاروبار کے آغاز میں امریکی ڈالر مزید مہنگا ہوا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 13 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 227 روپے 25 پیسے کا ہو گیا۔ گزشتہ روز انٹر بینک میں ڈالر 227 روپے 12 پیسے پر بند ہوا تھا۔ پاکستان دس ویک میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اپنی میزبان عثمہ عارف کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔